बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि हम लेटर्स पढ़ रहे हैं 9th क्लास के 7 लेटर हम पढ़ चुके हैं। आज हमने पढ़ना है लेटर नंबर 8। तो लेटर है राइट ए लेटर टू योर फ्रेंड, अपने दोस्त को ख़त लिखें रिक्वेस्टिंग हर, और उसे रिक्वेस्ट करें टू स्पेंड गुजारने की हर स्प्रिंग हॉलीडेज़, स्प्रिंग की छुट्टियाँ, मौसम बहार की छुट्टियाँ विद यू, आपके साथ। यानी आपने अपनी दोस्त को ख़त लिखना है और उसे ये रिक्वेस्ट करनी है कि वो अपनी मौसम बहार की छुट्टियाँ आपके साथ गुजारें। एग्जामिनेशन हॉल सिटी ABC ये सब कुछ आपने वैसे लिखना है। उसके बाद है डियर सादिया, प्यारी सादिया, यू नो, तुम्हें पता है या तुम जानती हो दैट आवर स्प्रिंग हॉलीडेज़, हमारी मौसम बहार की छुट्टियाँ आर अप्रोचिंग, अप्रोच कर रही हैं यानी आ रही हैं। तुम जानती हो कि हमारी गर्मियों की छुट्टियाँ आ रही हैं। आई वुड लाइक यू, मैं चाहती हूँ टू स्पेंड दीज हॉलीडेज़, कि तुम ये छुट्टियाँ गुजारो विद मी, मेरे साथ। मैं ये चाहती हूँ कि तुम ये छुट्टियाँ मेरे साथ गुजारो। इन योर लास्ट लेटर, अपने आखिरी ख़त में, यू प्रॉमिस्ड, तुमने वादा किया था, टू कम टू मी, मेरे पास आने का, ड्यूरिंग दीज हॉलीडेज़, इन छुट्टियों के दौरान। अपने पिछले ख़त में तुमने इन छुट्टियों के दौरान मेरे पास आने का वादा किया था। नाउ अब, इट इज़ टाइम टू फुलफ़िल योर प्रॉमिस, अब ये टाइम है तुम्हारा वादा पूरा करने का। फुलफ़िल का मतलब पूरा करना। अब वक्त है कि तुम अपना वादा पूरा करो। वी शैल विज़िट, हम विज़िट करेंगे, जाएंगे, आवर कॉमन फ्रेंड्स, अपने कॉमन फ्रेंड्स के पास, हम अपने कॉमन फ्रेंड्स बाहमी दोस्तों के पास जाएंगे। एंड डू सम शॉपिंग, और कुछ शॉपिंग करेंगे। हम अपनी दोस्तों के पास जाएंगे और कुछ ख़रीदारी करेंगे। इन्फॉर्म मी, मुझे इतला दो, एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल, जितनी जल्दी मुमकिन हो सके, अबाउट द एग्जैक्ट डेट, दुरुस्त तारीख, ऑफ योर अराइवल, अपनी आमद की, सो दैट, ताकि, आई में मेक फर्दर अरेंजमेंट्स, मैं मज़ीद इंतज़ामात कर सकूँ, अकॉर्डिंगली, उसके मुताबिक। मुझे अपने आने की सही तारीख बताओ ताकि मैं उसके मुताबिक मज़ीद इंतज़ामात कर सकूँ। विद लव योर सिंसियरली XYZ आपने लिखना है, ठीक है। ये आप लोगों का 8वां लेटर हो गया है। अब कंप्रीहेंशन करते हैं। ये कंप्रीहेंशन नंबर 7 है। कल हमने कंप्रीहेंशन नंबर 6 की थी, तो आज 7 करेंगे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाज एक्सट्रीमली काइंड हार्टेड, एक्सट्रीमली इंतहाई, काइंड हार्टेड रहमदिल, एंड जस्ट, और मुनसिफ थे, आदिल थे, टू द पीपल, लोगों के साथ। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लोगों के साथ इंतहाई काइंड हार्टेड, रहमदिल और जस्ट मुनसिफ थे। हिज आर्मी हैड स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स, स्ट्रिक्ट का मतलब सख्त, ऑर्डर्स का मतलब अहकामात, आपकी फ़ौज को सख्त अहकामात थे। नॉट टू डू एनी हार्म, कि कोई नुकसान ना पहुंचाया जाए, टू द फार्मर्स, किसानों को, एजड पर्सनस, बुज़ुर्गों को, विमेन, औरतों को, चिल्ड्रन, बच्चों को, एंड अदर सिविलियंस, और दूसरे आम शहरियों को। आपकी फ़ौज को सख्त अहकामात थे कि किसानों, बुज़ुर्गों, औरतों, बच्चों और दूसरे आम शहरियों को कोई नुकसान ना पहुंचाया जाए। दे आर द रियल स्ट्रेंथ ऑफ द सोसाइटी, रियल स्ट्रेंथ, हकीकी ताकत, ऑफ द सोसाइटी, माशरे की, ये माशरे की हकीकी ताकत होते हैं। ही सेड, आपने फरमाया। दे शुड ऑलवेज बी ट्रीटेड, उनके साथ हमेशा सलूक किया जाना चाहिए, विद काइंडनेस, रहमदिली, एंड रिस्पेक्ट, और रिस्पेक्ट के साथ, यानी उनके साथ हमेशा रहमदिली और एहतराम के साथ पेश आना चाहिए। दिस वाज समथिंग, ये कोई ऐसी चीज़ थी, न्यू, जो नई थी। दिस वाज समथिंग न्यू, ये एक नई चीज़ थी, फॉर द कॉन्कर्ड पीपल, मफतू लोगों के लिए। कॉन्कर्ड का मतलब मफतू, यानी जिन पर फतह पा ली जाए,
جن کو شکست دے دی جائے۔ ہارے ہوئے لوگوں کے لیے یہ ایک نئی چیز تھی۔ who felt very happy now، جو بہت خوشی محسوس کرتے تھے۔ the Iranian and Byzantine، ایران اور بیزنطین کے افسران were very hard to them، ان کے ساتھ بہت ہارڈ تھے، سختی سے پیش آتے تھے۔ ایران اور بیزنطین کے افسران ان کے ساتھ بہت سختی سے پیش آتے تھے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹریٹمنٹ، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سلوک ون دیئر ہارٹس، ان کے دل جیت لیے، یعنی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلوک نے ان کے دل جیت لیے۔ سو مچ، اتنے زیادہ، دیٹ دے بیگن، کہ انہوں نے شروع کر دیا، ٹو ہیٹ، نفرت کرنا، دیر کرول، اپنے ظالم اولڈ ماسٹرز، پرانے آقاؤں سے، کہ انہوں نے اپنے پرانے ظالم آقاؤں سے نفرت کرنا شروع کر دیا۔ کوشچن آنسر اب کریں گے۔ پہلا کوشچن ہے ہاؤ ڈیڈ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹریٹ دا پیپل، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح سے لوگوں کو ٹریٹ کیا، یعنی لوگوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا۔ آنسرز ہیں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز کائنڈ اینڈ جسٹ ٹو دیم، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ کائنڈ، مہربان، اینڈ جسٹ، اور منصف تھے، انصاف کرتے تھے، عدل کرتے تھے۔ دوسرا کوشچن ہے وٹ ور دا آرڈرز گیون ٹو دا آرمی، آرمی کو کیا احکامات دیے گئے تھے، یعنی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فوج کو کیا احکامات دے رکھے تھے۔ دا آرڈرز ور ناٹ ٹو ہارم، احکامات تھے ور ناٹ ٹو ہارم، کے نقصان نہ پہنچایا جائے۔ دا فارمرز، کسانوں کو، ایجڈ پرسنز، بزرگوں کو، ویمن، عورتوں کو، چلڈرن، بچوں کو، اینڈ ادر سویلینز، اور دوسرے عام شہریوں کو۔ احکامات تھے کہ کسانوں، بزرگوں، عورتوں، بچوں اور دوسرے شہریوں کو کوئی نقصان نہ پہنچایا جائے۔ کوشچن نمبر 3 ہے واٹ ڈڈ ہی سے اباؤٹ دا فارمرز اینڈ سویلینز، آپ نے کسانوں اور عام شہریوں کے بارے میں کیا فرمایا، یعنی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسانوں اور عام شہریوں کے بارے میں کیا فرمایا۔ ہی سیڈ، آپ نے فرمایا دے آر دا ریئل اسٹرینتھ آف دا سوسائٹی، دے آر دا ریئل اسٹرینتھ، یہ حقیقی قوت، طاقت ہوتے ہیں، آف دا سوسائٹی، معاشرے کی۔ کوشچن نمبر 4 ہے ہاؤ ہیڈ دیئر فارمر ماسٹرز، فارمر کا مطلب سابقہ، پہلے ان کے جو ماسٹرز تھے، آقا تھے، ٹریٹڈ دیم، وہ ان کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے تھے، کیسا سلوک کرتے تھے۔ دیر فارمر ماسٹرز، ان کے سابقہ مالک، آقا، ہیڈ بین ہارڈ آن دیم، ان کے ساتھ بڑے سخت تھے، ہارڈ تھے، سختی سے پیش آتے تھے۔ 5واں کوشچن ہے ہاؤ ڈیڈ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ون، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح سے جیتے دا ہارٹس، دل، آف دا کانکرڈ پیپل، مفتو لوگوں کے، یعنی ہارے ہوئے لوگوں کے دل کس طرح سے جیتے۔ 5 آنسر ہے ہی ون دیئر ہارٹس، آپ نے ان کے دل جیتے، ود دا کائنڈنس، رحم دلی کے ساتھ، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے دل رحم دلی کے ساتھ جیتے۔ کوشچن نمبر 6 ہے وائی ڈیڈ دا پیپل ہیٹ، لوگ کیوں نفرت کرتے تھے دیر اولڈ ماسٹرز، اپنے پرانے آقاؤں سے، لوگ اپنے پرانے آقاؤں سے کیوں نفرت کرتے تھے۔ دا پیپل ہیٹڈ دیئر فارمر ماسٹرز، لوگ نفرت کرتے تھے اپنے پرانے آقاؤں سے، فار دیئر ان کائنڈ ٹریٹمنٹ، ان کے بے رحمانہ سلوک کی وجہ سے۔ کائنڈ رحم دلانا، تو ان کائنڈ بے رحمانہ ٹریٹمنٹ سلوک، تو ان کے بے رحمانہ سلوک کی وجہ سے ان کے ساتھ نفرت کرتے تھے۔ ٹھیک ہے بیٹا، کل انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے، کوئی کوشچن ہوا آپ کے مائنڈ میں تو ضرور پوچھنا۔ اللہ حافظ۔